क्या पुनर्जन्म होता है? Does rebirth really happen and are there many lifetimes? Which does not speak about the cycle of birth, death, but only speaks about Punarjanam, next life. Hindu scholars, they propounded that every living creature, it keeps on changing. According to them, sometimes you are born as an animal, sometimes as a bird, sometimes as a rat, sometimes as a cockroach, sometimes as a human being. So they came with this philosophy because they could not justify. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सोनाक्षी सिन्हा किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। ये भारतीय अदाकारा हैं और लेजेंड अदाकार शत्रुघ्न सिन्हा की बेटी हैं। ये आजकल फिर से खबरों और सोशल मीडिया पर छा चुकी हैं, मगर इस मर्तबा वजह कोई फिल्मी नहीं बल्कि दीनी है। सोनाक्षी सिन्हा से मुतल्लिक खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं कि क्या वो इस्लाम कबूल करने वाली हैं, क्योंकि हाल ही में उन्होंने हिंदू मत से बेजारी का इजहार किया और इस पर सवालात उठाए। साथ ही इस्लाम के मारूफ आलिम दीन डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से भी सवालात किए, जिससे ये इशारा मिलता है कि शायद वो भी इस्लाम कबूल करने वाली हैं। और इन खबरों को तक़वियत इस चीज से मिलती है कि उन्होंने शादी भी एक मुसलमान ज़हीर इकबाल से की है। आपको सोनाक्षी सिन्हा के डॉक्टर जाकिर नाइक से सवालात का बताएं तो उन्होंने हिंदू मत के सबसे बड़े अकीदे पुनर्जन्म यानी मौत के बाद जिंदगी और बार बार मरने और पैदा होने पर सवाल उठाया है। सोनाक्षी सिन्हा ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से पूछा कि क्या हिंदू मत का अकीदा पुनर्जन्म दुरुस्त है, क्योंकि ये मेरी समझ में नहीं आता, ये घड़ी हुई कहानी लगती है, क्योंकि मैंने ऐसा कभी नहीं देखा, न ही किसी ऐसे शख्स से मिली जिसको अपने पुराने जन्म की कोई एक भी बात याद हो। फिल्मों में ऐसा जरूर होता है, मगर हकीकत में क्या पुनर्जन्म या बारहा पैदा होने में कोई हकीकत है, और क्या इस्लाम में ऐसा कोई गुमान है? क्या पुनर्जन्म होता है? Does rebirth really happen and are there many lifetimes? नाज़रीन, सोनाक्षी सिन्हा ने इस हिंदू अकीदे पर सवाल उठाया जो रोज़े रोशन की तरह सबके सामने आया है। इसका कोई सर पैर नहीं, मगर हिंदू की अक्सरियत इस बात पर यकीन रखती है। इस सवाल के जवाब देने में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने भी जरा ताखीर न की और अपने एक लेक्चर में उन्होंने इस झूठे अकीदे की धज्जियां अपने दलाइल से बखेर दी। उनका पूरा जवाब आपको सुनाते हैं, मगर पहले आप हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि क्या आपको भी लगता है कि सोनाक्षी सिन्हा वाकई में इस्लाम कबूल करने वाली है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने सोनाक्षी सिन्हा को बताया कि इस्लाम में पुनर्जन्म या रीबर्थ को माना जाता है। हमारा ईमान है कि इंसान दुनिया में एक मर्तबा आता है। कुरान पाक कहता है कि हमने तुम्हें जिंदगी दी, फिर मौत देंगे और कयामत के दिन दोबारा उठाएंगे। इस्लाम में पुनर्जन्म की सिर्फ यही हकीकत है और यही वेदों में भी बताया गया। ऋग्वेद में पुनर्जन्म की बात की गई। पुनर का मतलब निकला और जन्म का मतलब पैदाइश, तो वेद के मुताबिक भी यही बताया गया कि दोबारा जन्म होता है, मगर ज्यादातर हिंदू पुनर्जन्म के मतलब को गलत समझते हैं। अगर आप कहें पुनर्जन्म या रीबर्थ तो हमें कोई मसला नहीं, मगर ज्यादातर हिंदुओं का एक फलसफा संसारा पर यकीन है। ये संस्कृत का लफ्ज है, इसका मतलब है कि बार बार जिंदगी और बार बार मौत, ऐसा चक्कर जो कभी खत्म नहीं होता। ये जिंदगी और मौत का मुसलसल चक्कर वो है जिसको वेदों में कहीं बयान नहीं किया गया। वहाँ सिर्फ एक मर्तबा जिंदगी और मौत, फिर दोबारा एक मर्तबा उठाने का जिक्र है। हिंदू पंडित भगवत गीता का यह हवाला देते हैं, जिसका मतलब यह है कि जैसे इंसान पुराने कपड़े उतार कर नए कपड़े पहन लेता है, वैसे ही रूह पुराना जिस्म छोड़कर नया जिस्म अपना लेगी। जहाँ तक इस बयान का ताल्लुक है, मुझे इस पर कोई एतराज नहीं। जहाँ तक सहीफों का ताल्लुक है तो ये पुनर्जन्म का कहते हैं, बार बार पुनर्जन्म क्या नहीं, इस्लाम का भी इस पर यकीन है। Like a caterpillar walks up a grass of blade, it jumps onto the new grass, I have got no problem. Now, as far as the scriptures are concerned, if you take the literal meaning of the Ved, which does not speak about the cycle of birth, death, but only speaks about Punarjanam, next life, Islam speaks the same. But most of the scholars of Hinduism, they could not understand that how can a human being be born with some congenital defect. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि जिस पुनर्जन्म को आज हिंदू मानते हैं, ये पंडितों की फैलाई हुई झूठी बातें हैं, क्योंकि वो इस चीज की वजाहत नहीं कर सकते कि खुदा कैसे बेइंसाफ हो सकता है कि वो किसी को नुक्स के साथ पैदा कर दे, कैसे कोई माजूर कोई गरीब पैदा होता है। उन्होंने सोचा ये नाइंसाफी है और खुदा कैसे नाइंसाफ हो सकता है। इसी वजह से उन्होंने संसारा का अकीदा मुतारिफ कराया जो वेदों में कहीं नहीं लिखा, और वेद हिंदुओं के सबसे मोतबर सहीफा है। ये शुरती है, दूसरे सहीफे स्मृति कहलाते हैं। स्मृति वो हैं जो इंसानों ने लिखे और शुरती वो है जिन्हें हिंदू खुदा का कलाम कहते हैं। अब पंडित बच्चों की माजूरी, गुर्बत, बीमारियों के साथ पैदाइश की वजाहत नहीं कर सकते, तो उन्होंने ये फलसफा दिया जिसको आज संसारा कहते हैं। दूसरी जानिब कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ही है जिसने मौत और जिंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में से किसके काम अच्छे हैं, और वो गालिब बख्शने वाला है। यानी कुरान पाक का कहना है कि जो जिंदगी हम गुजार रहे हैं ये आखिरत के लिए इम्तहान है। हमारा यकीन है कि हर बच्चा बेगुनाह और मासूम पैदा होता है, चाहे तो वो माजूर पैदा हो, बीमार, गरीब या किसी भी मसले के साथ पैदा हो, और फितरत से मासूम होता है। ये तमाम चीजें इंसान के लिए इम्तहान है। कुरान पाक में भी कहा गया
اور جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ایک امتحان کی چیز ہے اور بے شک اللہ کے ہاں بڑا اجر ہے۔ اگر کوئی بچہ معذور پیدا ہوتا ہے تو وہ والدین کے لیے امتحان ہو سکتا ہے کہ والدین بہت پرہیزگار ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کا امتحان لینا چاہتا ہوں، ان کو زیادہ انعام دینا چاہتا ہوں کہ معذور بچے کی پیدائش کے بعد بھی اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں یا نہیں۔ جب کوئی بھی آفت انسان پر آتی ہے یا تو وہ سزا ہوتی ہے یا پھر امتحان، جب بھی کوئی اچھی خبر ہوتی ہے یہ انعام ہوتا ہے یا پھر امتحان۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جب بھی کوئی کڑا وقت آئے تو یہ سزا ہی ہوگی، یہ امتحان بھی ہو سکتا ہے۔ اگر ایک معذور بچہ پیدا ہو تو ہو سکتا ہے کہ والدین کہیں کہ میرا یہ بچہ کیوں ایسا پیدا ہوا۔ جو اچھے مسلمان ہیں وہ الحمدللہ کہیں گے، جتنا مشکل امتحان ہوتا ہے اتنا ہی بڑا انعام بھی ملتا ہے۔ مثال کے طور پر BA پاس کرنے پر نوکری ملتی ہے، لوگ بھی تعریف کرتے ہیں، مگر یہ امتحان تھوڑا سا آسان ہے۔ اگر کوئی میڈیکل کے امتحان پاس کرے اور ڈاکٹر بن جائے تو زیادہ اچھی نوکری، زیادہ اچھے پیسے، زیادہ عزت اور نام کے ساتھ ڈاکٹر کا لفظ جڑ جاتا ہے۔ یہ امتحان مشکل ہے اس لیے انعام بھی زیادہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مختلف لوگوں کو مختلف طریقوں سے آزماتا ہے۔ ہندو پنڈت کہتے ہیں کہ معذور یا بیمار بچہ اس لیے پیدا ہوا کہ اس بچے نے اپنے پرانے جنم میں کوئی گناہ کیا ہوگا، اس لیے ایسا پیدا ہوا۔ ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور جسٹیفیکیشن نہیں ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ گناہوں کی پاداش کے نتیجے میں بچے معذور، غریب، نقائص کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، یا پھر چوہے، بلی یا کاکروچ یا کوئی بھی جانور بن کر پیدا ہوتے ہیں۔ ان میں انسان سب سے بڑا درجہ ہے جو نیک کاموں کے نتیجے میں ملتا ہے، اور ایک انسان کے طور پر 7 مرتبہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اس تمام فلسفے پر اس لیے آئے کیونکہ وہ اس چیز کی وضاحت نہیں کر سکتے تھے کہ بچہ کیوں غریب یا بیمار پیدا ہوتا ہے۔ So what the Hindu scholars, they propounded that every living creature, it keeps on changing. According to them, the universal brotherhood in Hinduism is all living creatures are your brothers. So sometimes you are born as an animal, sometimes as a bird, sometimes as a rat, sometimes as a cockroach, sometimes as a human being. And the human being is the highest level, and you're born as a human being 7 times. So they came with this philosophy because they could not justify why a child is born rich or poor, handicapped or healthy. Similarly, for a person who's born poor, it's a test for him. For the rich people, he has to give zakat. Every rich person who has a saving of more than a nisab level, 85 grams of gold, he or she should give 2.5% of that saving every lunar year in charity. For the poor person, for him, he gets full marks in zakat. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسلامی فلسفے پر روشنی ڈالتے ہوئے سوناکشی کو بتایا کہ اسلام کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو بچہ اگر بیمار پیدا ہوتا ہے تو وہ امتحان ہے، اگر غریب پیدا ہوتا ہے تو یہ بھی اس کے والدین کے لیے امتحان ہے، اگر بچہ ایک امیر گھرانے میں پیدا ہوتا ہے تو یہ بھی امتحان ہے، کیونکہ پھر اس بچے کو بڑے ہو کر مال و دولت ملے گا اور اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی۔ اگر وہ زکوٰۃ نہیں دیتا تو وہ زکوٰۃ کے امتحان میں فیل ہو جائے گا۔ اگر کوئی غریب ہے تو اس پر زکوٰۃ فرض نہیں، وہ زکوٰۃ کے امتحان میں پاس ہو جائے گا، تو قیامت میں اس سے ایک حساب کم لیا جائے گا اور جنت میں داخلہ آسان ہوگا۔ ہم کہتے ہیں کہ بیچارے غریب ہیں، مگر ہم یہ نہیں سوچتے کہ وہ غریب زکوٰۃ کے امتحان میں بغیر پرچہ حل کیے پاس ہو رہا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ غریب آدمی کے لیے جنت میں جانا آسان ہے، مگر ہم کہتے ہیں کہ ارے بیچارہ غریب ہے اور اس کی غربت پر افسوس کرتے ہیں۔ اب ایک مرتبہ انسان پیدا ہو کر مر جائے بہت ہے، اسلام کے ایمان کے مطابق مرنے کے بعد ہم دوبارہ قیامت کے دن ہی اٹھائے جائیں گے جب ہمارا امتحان ہوگا۔ اگر ہندو کہتے ہیں کہ گناہوں کی پاداش میں کوئی جانور پیدا ہو سکتا ہے تو میرا ان سے سوال ہے کہ دنیا میں انسانوں کی آبادی مسلسل بڑھ رہی ہے، دنیا میں گناہ بھی مسلسل بڑھ رہے ہیں، اس حساب سے دیکھا جائے تو انسانوں کی آبادی کم ہوتی جائے جتنے گناہ ہو رہے ہیں۔ اگر ہندو عقیدے کو درست مانا جائے تو پھر آدھے سے زیادہ انسانوں کو تو جانور پیدا ہونا چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک نہایت ہی بے مثال دلیل سے اپنے جواب کا اختتام کیا، جس پر اس لیکچر میں موجود ہر کسی کو یہ سمجھ آ گئی کہ ہندوؤں کا پنرجنم کا فلسفہ غلط ہے، اس میں کسی سچائی کی گنجائش نہیں۔ مگر اب انتظار یہ ہے کہ سوناکشی سنہا کو اس سوال کا جواب ملنے کے باوجود کیا ان کے عقیدے میں تبدیلی آئے گی اور کیا ان کے شوہر کا مذہب ان پر اثر انداز ہو پائے گا۔ ہمیں بھی انتظار رہے گا کہ کب سوناکشی سنہا اپنے ایمان کا اظہار دنیا کے سامنے کریں گی۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا خواہش ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ سوناکشی سنہا اسلام قبول کریں یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنے ہی مذہب پر قائم رہیں گی؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے اور ساتھ ہی اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اچھی بات جتنے لوگوں تک پہنچ پائے اتنا ہی بطور مجموعی انسانیت کے لیے یہ بھلائی ہے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔